چرته چې د لوبو میدانونه آباد وي هلته هسپتالونه ویران وي. د 10 اپریل نه شروع شوی پټن پریمیر لیګ سرته ورسېدو، په کوم کې چې 88 لوبډلو برخه اخیستې وه. دغه ټورنمنټ هر کال کول کیږي، په کوم کې چې د نورو ضلعو نه هم لوبغاړي راځي او د کرکټ تنده ماتوي. तो ये हर साल मौसम बहार को खुशामदीद करने के लिए यहाँ इस टूर्नामेंट का इनेकाद किया जाता है। रवां साल इस टूर्नामेंट में सबसे ज्यादा 68 टीमों ने हिस्सा लिया था। 10 अप्रैल से ये टूर्नामेंट शुरू हुआ था। आज यहाँ इसका फाइनल मैच खेला जा रहा है। जी, ये मुत्तहिदा कोहिस्तान का सबसे बड़ा इवेंट है। यहाँ मुत्तहिदा तीनों कोहिस्तान से टीमें शिरकत कर रही है, चिताल से लेकर बजेड़ा तक, चाहे दुबेर हो, पारस हो, कोलई हो, रंगलिया हो, बनखड़ हो, पटन हो, जिजार हो, सारे इलाकों से टीमें हिस्से ले रहे हैं। इसके अलावा दो प्लेयर आउट डिस्ट्रिक्ट के होंगे। हमारे नजदीकी सवार, सांगरा, बटग्राम, मानसेरा और नीचे और एरिया से भी आते हैं। दो प्लेयर बाहर के होते हैं, बाकी हमारे मुत्तहिदा कोहिस्तान के। په لوړ کوهستان کې د لوبو میدانونه ډیر کم دي، خو د خلکو د کرکټ سره د مینې اندازه د دې نه لګولی شي چې په میدان کې د ناستې ځای نه وي او خلک د لرې نه راځي او لوبه ګوري. د لوړ کوهستان نه منتخب شوی MP سجاد الله باقي زیاته کړه چې د ځوان کول لپاره لوبې ډېرې مهمې دي. خپل پوره کوشش به کوي چې د لوبو میدانونه آباد کړي. मैं इस ग्राउंड के लिए इस साल की ADP में 1 करोड़ रुपए का ऐलान करता हूँ। और ये 1 करोड़ रुपए इंशाअल्लाह ताला मेरी पूरी कोशिश होगी कि ये जो कमेटी जिसने ये PPL का टूर्नामेंट मुनक्किद किया था, इनकी निगरानी में ये खर्च होंगे और इनके बताए हुए रास्ते पे होंगे और कंट्रैक्टर जो है वो मैं इनके हवाले करूंगा। DPO لوړ کوهستان وایي چې داسې قسمه ټورنمنټ را جوړول ډیر مهم دي ځکه چې ځوان کول د نشو تماشو نه بچ شي. د کوهستان ولس د خپل منتخب نمایندګانو نه یوه غوښتنه وکړه چې د لوبو په میدان کې د کار وکړی شي چې دغه ټورنمنټ نور هم ښکلی شي. د سنو پښتونخوا دپاره عرفان حسین علي، ضلع لوړ کوهستان.